नाज़रीन, ये जो मनाजिर इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये एक ऐसे ख़ानदान के मनाजिर हैं जो एक टेंट के अंदर ज़िंदगी बसर कर रहे हैं और इनका सब कुछ पानी की नज़र हो गया है। आपको एक और बात बताता चलूं कि दिन में एक वक्त का खाना आता है और वो भी किसी को मिलता है और किसी को नहीं मिलता। जिसको मिल जाता है वो 3 वक्त के खाने की बजाय एक वक्त का खाना खाकर गुजारा कर रहा है और जिसको नहीं मिल रहा वो भूखा सोने पर मजबूर है। अब ये मनाजिर के हवाले से आपको बताऊं कि कोई इस मजबूर खानदान को गुजरते हुए चावलों की एक थैली दे गया है और उन्होंने मिल बांट कर खा लिया है। सड़क किनारे बैठे इस खानदान का आज भी चूल्हा नहीं जल सका। खाना बांटने वाले की नज़र अंधेरे में बैठे इस खानदान पर ना पड़ती तो शायद ये बच्चे आज भूखे सोते। ना जाने कितने ही ऐसे बच्चे आज भूखे सोएंगे जिन तक कोई नहीं पहुंच सका। नाज़रीन, अब जरा तसव्वुर कीजिएगा, क्या मैं और आप ये पानी पी सकते हैं जो बलूचिस्तान के जिला सोहबतपुर की बख्तो बीबी पी रही हैं? इनकी 5 साल बच्ची को यही पानी पीने से 10 लग गए हैं। इसके बावजूद वो बच्चों को यही पानी पिला रही हैं। क्या करें, पीने का पानी दस्तयाब नहीं है। पाकिस्तान भर में इस वक्त बहुत से ऐसे इलाके हैं जो सैलाब से मुतासर हैं और वहाँ पर रहने वाले लोग इस वक्त बेबसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। कहीं पर वसाइल नहीं हैं और कहीं पर ऐसे हालात नहीं हैं कि उन वसाइल को पहुँचाया जा सके। कहीं पर इमदाद पहुँच रही है और कहीं पर इमदाद नहीं पहुँच पा रही है, क्योंकि ये सानहा ही इतना बड़ा है। बहुत से ऐसे इदारे हैं जो मुखय्यर हजरात की इमदाद के ज़रिए लोगों तक इमदाद पहुँचाने में कामयाब हो रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद ये सानहा इतना बड़ा है, ये इतनी बड़ी आफत है कि इसमें तमाम लोगों तक पहुंचना मुमकिन नहीं हो रहा। और गुज़िश्ता वीडियोस में भी पाक वतन आप सबसे ये दरख्वास्त करता आ रहा है कि आप जितना हो सके इन लोगों की इमदाद कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रज़ा उज़गन डीसी नौशहरा आपसे मुखातिब हूँ। मैं इन तमाम नौशहरा के शहरियों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि काइंडली जो भी नौशहरा कला में है, खटकले वाले एरिया में, पुलिस लाइंस, अमानगढ़, गुजर बस्ती, धोबी घाट, लेबर कॉलोनी, कंटोनमेंट बोर्ड की जो बिल्डिंग है, आलम गार्डन, उस्मानिया, अजमेरी, बागबानाबाद, मराठी, जड़ा मीना, इन तमाम एरियाज के जो लोग हैं वो सबसे इनको रिक्वेस्ट है कि जो लोग वहाँ से शिफ्ट कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं, पेशावर जा सकते हैं, जिले को छोड़ सकते हैं, जिनके पास वसाइल हैं वो निकलें इस वक्त, क्योंकि जीटी रोड तक का चांस है कि वो भी 2-2, 3-3 फुट, 4-4 फुट पानी के नीचे होगा। अभी तक जो डाटा आ रहा है, अभी तक जो हमें पता चल रहा है, 4 लाख क्यूसेक तो हमें कंफर्म है जो कि एंटर कर रहा है अगले कुछ घंटों में नौशहरा के अंदर। तो बेहतर यही है कि जो भी लोग मूव कर सकते हैं वो काइंडली इन जगहों से मूव करें और इस जगहों से निकलें और अपना जो भी सामान उठाना है, बच्चे बूढ़े जिनको मूव करना है इस वक्त मूव कर सकते हैं। जैसी रात का अंधेरा होगा उस वक्त मूव करना ज्यादा मुश्किल होगा, क्योंकि कुछ जगहों पे हमें बिजली भी काटनी पड़ेगी। तो तमाम शहरियों से रिक्वेस्ट है कि इंतजामिया के साथ, तमाम अफसरों के साथ तावन करें और इस वक्त जरूरी है हम सब की जान लोगों की बचाना। उसमें आप जब तक तावन नहीं करेंगे हम इस चीज में कामयाब नहीं हो सकेंगे। हमारे पास वक्त थोड़ा है और आपके तावन की रिक्वेस्ट है। मेहरबानी। इंसान छोड़ो गन्ना बचाओ। सिंध के शहर मोरो में वडेरों ने बेहिसी की इंतहा कर दी। अपनी गन्ने की फसल बचाने के लिए सैलाबी रेला आबादी में छोड़ दिया। पानी का रास्ता रोकने के लिए आटे की बोरियां रख दी। इलाका मकीनों का कहना है कि तबाहाल लोगों के पास खाने को रोटी नहीं, लेकिन बासर अफराद की जमीनें बचाने के लिए आटे से बंद बांधे जा रहे हैं। मोरो में सैलाबी सूरत हाल से 3-4 देहात के 5 से 7 हजार अफराद मुतासिर हुए हैं। नेशनल हाईवे का एक ट्रैक पानी में मुकम्मल डूब चुका है। सिर्फ एक ट्रैक पर ट्रैफिक की आमदोरफ्त जारी है। खैरपुर नाथन शाह से भी ज्यादातर आबादी नकल मकानी कर चुकी है। 3 से 4 फीट पानी मौजूद है और लोग खुद ही जान पर खेल कर जान बचाने की कोशिशें कर रहे हैं। यकीन मानिए यह मसला यहां से खत्म नहीं हो रहा, बल्कि यहां से शुरू हो रहा है। अभी तो सिर्फ सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं और अभी ये तबाहकारियों का सिलसिला खत्म नहीं हुआ है। अभी ये इसी तरह आगे बढ़ रहा है।
ہم دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ اس آزمائش کو ہم پر ختم کر، ہمارے بہن بھائیوں سے اس آزمائش کو ختم کر، اور جلد سے جلد وہ ایک دوبارہ سے نارمل زندگی کے اندر آ جائیں۔ لیکن آپ یہ سوچئے کہ جو تباہ کاریاں ہو چکی ہیں اس کے بعد ان کو ایک دوبارہ سے نارمل زندگی میں آنے کے لیے کن مشکلات کا سامنا ہوگا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو زمینداری کرتے ہیں، جو فصلیں کاشت کرتے ہیں، جو سبزیاں کاشت کرتے ہیں اور پھر پورا سال اسی سے گزارا کرتے ہیں۔ یعنی وہ فصل، وہ سبزیاں بازار میں فروخت کرتے ہیں، جو آمدنی وصول ہوتی ہے نہ صرف پورا سال اس سے گزارا کرتے ہیں بلکہ اسی سے نیا بیج بھی خریدتے ہیں تاکہ وہ اگلی فصل کو تیار کر سکیں۔ اب آپ ان حالات کی ستم ظریفی دیکھیے کہ موجودہ حالات کے اندر ان کی زمین پانی میں بھر چکی ہے، یعنی اس پوری زمین پر اس وقت پانی جمع ہے اور ابھی مزید پانی آ رہا ہے۔ اس کے بعد جب یہ بارشوں کا سلسلہ ختم ہوگا تو پھر پانی یہاں سے انخلا کا سلسلہ شروع ہوگا، بہت سا پانی یہ زمین جذب کر لے گی اور یہ زمین کاشت کے قابل نہیں رہے گی۔ اس لیے خدا را آپ سے درخواست کر رہے ہیں کہ آپ کی جتنی استطاعت ہے آپ اپنی استطاعت سے بڑھ کر ان لوگوں کی مدد کیجیے۔ ایک بار پھر یہ تمام لوگ اپنی زندگی میں واپس آئیں، یہ اپنے بچوں کا مستقبل اچھے طریقے سے بنا سکیں، یہ اپنی روٹی روزی صحیح طریقے سے کما سکیں، آپ ان کی مدد کیجیے۔ اور یہ سیلاب تک معاملہ ختم نہیں ہوگا، اس کے بعد بھی ان لوگوں کو آپ کی مدد کی ضرورت ہوگی۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ یہ بائی چوائس نہیں تھا، یہ ان لوگوں نے بائی چوائس نہیں لیا، یہ آپ، مجھ یا یہ جو بھی ہو، کسی پر بھی یہ آزمائش آ سکتی ہے، کسی پر بھی یہ آفت آ سکتی ہے۔ اس لیے یاد کریں کہ ہم جس کے امتی ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انصار اور مہاجرین کو بھائی بھائی بنا دیتے ہیں اور وہ سب کچھ ایک دوسرے کے ساتھ تقسیم کر لیتے ہیں۔ آج ان بھائیوں کو ہماری ضرورت ہے، ان بہنوں کو ہماری ضرورت ہے۔ یقین مانیے جب میری ان علاقوں میں موجود سماجی تنظیموں سے بات ہوتی ہے یا ان علاقوں میں موجود جو ہمارے دوست میڈیا کوریج کے لیے موجود ہیں ان سے بات ہوتی ہے تو وہ روتے ہیں، وہ وہاں کا حال بتاتے ہیں اور اس سے دل چیر جاتا ہے۔ یعنی وہ لوگ، تمام لوگ جو بیمار ہیں، اس بیماری کی حالت میں وہ سیلاب کا پانی پی رہے ہیں، وہ پانی جو ان کی صحت کے لیے مزید نقصان دہ ہے، اور اب ان کے پاس صرف دو ہی چوائسز ہیں کہ یا وہ پیاسے یا بھوکے مر جائیں یا پھر جو ان کے پاس پانی میسر ہے وہ پی کے مر جائیں۔ وہاں پر امراض جنم لے رہے ہیں، وہاں پر ڈاکٹرز کی قلت ہے، ان کی صحت کے مسائل ہیں۔ وہ لوگ اپنا سب کچھ، پوری زندگی کی جمع پونجی اپنے آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں کہ وہ سب کچھ پانی کی نظر ہو گئی ہے۔ اب وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی، ان کے عزیز و اقارب کی، ان کے گھر والوں کی، ان کی پیاروں کی زندگیاں ان کی آنکھوں کے سامنے ختم ہو رہی ہیں۔ وہ کسی مسیحا کا انتظار کر رہے ہیں، اور یقین مانیے وہ مسیحا آسمان سے نہیں آئے گا، وہ مسیحا انسانوں کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا پر بھیج دیے ہیں۔ وہ میں، آپ اور ہمارے ایسے مخیر حضرات ہیں جو ان لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں اور ان کو مدد کرنی چاہیے۔ یہ 100-200 لوگوں کی بات نہیں ہے، یاد رکھیے گا یہ تقریباً 3 کروڑ سے زائد لوگوں کی بات ہے جو اس سے متاثر ہو رہے ہیں۔ میری آپ سے ایک بار پھر سے درخواست ہے پاک وطن کے پلیٹ فارم سے کہ آپ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور ان کی مدد کریں۔ دعا میں دعا دعا دعا، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔
اپنے موجود تھے اپنے مویشی کے پاس تھے باغات تھے یا جو بھی اس طرح کی چیزیں حالانکہ دی پل نه دی خواشه خطرناک دی ګوره مویشی کے پاس تھے باغات تھے یا جو بھی اس طرح کی چیزیں جو کم از کم انتظامیہ لو جی یہ ایئرپورٹ کے مین گیٹ سے پانی داخل ہو رہا ہے. ابھی آپ اس کی فل سپیڈ دیکھ لیں پانی کتنی سپیڈ سے جا رہا اور کیا اس کی صورتحال ہے. پانی جا رہا ہے کافی سپیڈ سے جا رہا ہے. This public service message is brought to you by Pak Watan. وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک کے مختلف حصوں میں شدید بارشوں کے نتیجے میں آنے والے سیلاب سے متاثرہ افراد کے لیے امدادی فنڈ قائم کر دیا. سیلاب زدگان کے لیے رقوم پرائم منسٹر ریلیف فنڈ 2022 کے اکاؤنٹ نمبر G12164 میں جمع کرائی جا سکتی ہیں.